बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, माजी की तरह एक मरतबा फिर हमारे मुल्क में दहशत गर्दों ने अपनी घिनौनी कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया है और मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में दहशत गर्दी की वारदातें शुरू कर चुके हैं। ऐसे अनासर ने जो मुल्क में अदम इस्तेकाम पैदा करना चाहते हैं। पहले इस्लामाबाद में पुलिस कांस्टेबल पर हमले हुए, उसके बाद गुज़श्ता रोज़ लाहौर में के मेन बाज़ार अनारकली में बम धमाका हुआ जिसमें कुछ लोग शहीद हुए, और अब कराची में भी 2 रोज़ कबल हमारे खुफिया इदारों की इत्तला थी कि यहाँ 10 से ज़ायद दाइश के दहशत गर्द कराची में जो हैं वो ठहरे हुए हैं और वो दाखिल होकर कराची में जो है अमन व अमान का मसला पैदा करेंगे। तो लिहाजा एक दाइश के दहशतगर्द को जब खुफिया इदारों ने गिरफ़्तार करके हमारे CTD के इंचार्ज जनाब उमर ख़िताब के हवाले किया, और उमर ख़िताब ने को ये तंबीह की गई थी कि वो इस ख़बर को रिलीज़ नहीं करेंगे और इस ख़बर को सियाह राज में रखा जाएगा। लेकिन हमारे पुलिस अफसरान की माजी में भी जो है वो इसी किस्म की कारकर्दगी रही है, और अब भी इन्होंने इसी गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करते हुए उस दहशतगर्द को जो खुफिया इदारों ने गिरफ़्तार किया था उसको न सिर्फ में उसको शो किया गया अपनी कारकर्दगी ज़ाहिर करने के लिए, बल्कि मुख्तलिफ़ चैनल्स पर भी इसकी ख़बर रिलीज़ कर दी गई। जिसके बाद जो मज़ीद दहशतगर्द थे जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में छुपे हुए थे उनको गिरफ़्तार करना था, वो उन्होंने अपनी पोजीशन तब्दील की और वो कराची के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फैल गए। अब जिनको जो है वो खुफिया इदारे कोशिश तो कर रहे हैं, तलाशी तो जा रही है, लेकिन अगर उससे पहले ही अगर वो कराची के किसी इलाके में कोई बदअमनी पैदा कर सकते हैं, कोई दहशत गर्दी का मुजाहरा कर सकते हैं, किस शहर में जो है मुल्क को एक अदम इस्तेकाम की जानिब ले जा सकते हैं, अगर वो उनकी कोई अगर कार्रवाई भी वो कर सकते हैं, हालात कुछ ख़राब हो सकते हैं उनके जो है रूपोश होने की वजह से। तो माजी में हमारे इस किस्म के पुलिस अफसरान इन किस्म की कार्रवाइयों से, इस किस्म की गैर ज़िम्मेदाराना अमल से अपने प्रमोशंस भी लेते रहें और ज़र भी कमाते रहें। यही वजह है कि एक इंस्पेक्टर जो था वो SP की पोस्ट पर इतनी जल्दी पहुंच गया था, जिसके बाद हमारी आला अदलिया ने न सिर्फ उन्हें रिवर्ट किया बल्कि उनकी सरनजिश भी की गई, और इस मरतबा फिर उन्होंने अपने प्रमोशंस के सिलसिले में अपनी कारकर्दगी को ज़ाहिर करने के लिए इस किस्म का एक अमली मुजाहरा किया और कोशिश की कि वो जो दाइश का दहशतगर्द जो हमारे खुफिया इदारों ने गिरफ़्तार करके उनके हवाले किया है उसकी कारकर्दगी अपने खाते में डालने की कोशिश करे, और इस सिलसिले में उन्होंने बड़ा नुकसान पहुँचाया। जो दहशतगर्द जिनको गिरफ़्तार करना था जो मुख्तलिफ़ जगहों पर मौजूद थे वो अपनी पोजीशनें तब्दील कर चुके, जिससे कराची में बदअमनी को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। आपने देखा कि इससे कबल भी जो लाहौर में दहशत गर्दी हुई है, अनारकली बाज़ार में जो बम धमाका हुआ उसकी ज़िम्मेदारी भी BLO ने कबूल की है। इससे कबल इस्लामाबाद में भी पुलिस कांस्टेबल पर जो हमले हुए हैं वो भी दहशत गर्दों की जानिब से किए गए। तो हमारे ख़ास तौर पर सिंध की जो पुलिस है उनका जो ज़िम्मेदारी और गैर ज़िम्मेदारी का उनका मुज़ाहरा था, जिसकी वजह से वो जो दहशतगर्द थे जिनको गिरफ़्तार करना था वो रूपोश हो गए। इसके अलावा मुझे एक IG ऑफिस के ज़िम्मेदार अफसर ने यह भी बताया कि जो 119 हमारे कराची के थाने हैं वहाँ उन थानों में 90 थाने ऐसे हैं जो सियासी बुनियादों पर जिनको इंटीरियर सिंध से बुलाकर SHO लगाया गया है, जिनको ना इन इलाकों की इत्तलात है, ना इनको इन इलाकों का पता है, ना वो कराची के एनवायरनमेंट से वाकिफ़ हैं, लेकिन उनको जो है सियासी बुनियादों पर यहाँ तैनात किया गया है, जिसकी वजह से किसी भी किस्म के वाक़यात अगर कोई इस किस्म की कोई दहशत गर्दी होती है और इस किस्म के जो वाक़यात अब जन्म ले रहे हैं तो इसमें ये पुलिस अफसरान अपनी वो कारकर्दगी का मुज़ाहरा नहीं कर सकेंगे जो कराची की मुकामी पुलिस माजी में करती रही है। नाज़रीन, अब आते हैं एक दूसरी ख़बर की जानिब जिसका ताल्लुक़ भी कराची से ही है। सिंध असम्बली में हुकूमत की जानिब से जो बल्दियाती कवानीन के हवाले से गुज़श्ता 1 माह कबल बल्दियाती बिल पेश किया गया, जिस पर सिंध भर की तमाम सियासी व मजहबी जमातों ने न सिर्फ अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया बल्कि इस सिलसिले में उस वक्त से और अब ताहाल एहतजाज जारी है। मुख्तलिफ़ सियासी जमातों ने
مختلف اوقات میں اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، تاہم جماعت اسلامی تو گزشتہ 20 روز سے سندھ اسمبلی کے سامنے اس متنازع بل کے خلاف سراپا احتجاج بنی ہوئی ہے۔ اگرچہ سخت موسم ہے لیکن اس کے باوجود بھی جماعت اسلامی کی کارکنان مستعدی کے ساتھ گزشتہ 20 روز سے سندھ اسمبلی کے سامنے سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں حکومت کی جانب سے مختلف سیاسی رہنماؤں نے اور مختلف وزراء نے احتجاجی مظاہرین سے اور جماعت اسلامی کی قیادت سے رابطے بھی کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس احتجاج پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ پی ایس پی کے جو رہنما ہیں جناب مصطفیٰ کمال، انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس کے ذریعے 30 جنوری کو چیف منسٹر ہاؤس کے سامنے اس متنازع بل کے خلاف اپنی احتجاجی مظاہرہ کا اعلان کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ 30 جنوری کو جب ہم احتجاج کریں گے تو حکومت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے گی۔ اس بل کے حوالے سے جس پر تمام ہماری سندھ کے شہری حلقوں کی سیاسی جماعتیں، مذہبی جماعتوں کو تحفظات ہیں اور جس طرح سے بے چینی پائی جاتی ہے، تو راولپنڈی سے ایک میسج ملنے کے بعد سندھ کے کور کمانڈر نے وزیر اعلیٰ سندھ کو بلا کر ان سے ایک طویل ملاقات کی اور انہیں اس بل کے حوالے سے ان پر واضح کیا کہ وہ اس بل پر نہ صرف نظر ثانی کریں بلکہ جو شہری حلقوں میں اس بل کے حوالے سے بے چینی پائی جاتی ہے اس بے چینی کا بھی خاتمہ کریں اور اپنے اس بل پر نظر ثانی کریں، جس کے بعد یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ سندھ حکومت کے سندھ کے وزیر اعلیٰ چیف منسٹر اپنے صوبائی وزراء سے نہ صرف اس پر مشاورت کر رہے ہیں بلکہ پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت نے بھی وزیر اعلیٰ سندھ کو سگنل دیا ہے کہ وہ اس پر نظر ثانی کرے اور جو سندھ کے شہری علاقوں میں اس بل کے حوالے سے بے چینی پائی جاتی ہے تاکہ اس کا خاتمہ ہو سکے اور ایک جمہوری انداز میں جو ہے وہ صوبہ سندھ کو چلایا جا سکے۔ اس کے علاوہ جو میری اطلاعات ہیں کہ اسلام آباد سے وفاقی حکومت کی جانب سے چند وزراء نے متحدہ قومی موومنٹ کی جو ان کی اتحادی جماعت ہے ان کو بھی یہ پیغام دیا ہے کہ سندھ میں ملک بھر میں جو نیا صدارتی نظام متعارف کرایا جا رہا ہے، جس کے حوالے سے سوشل میڈیا اور پرنٹ میڈیا اور پاکستان کی اسٹریم میڈیا میں اس قسم کی خبریں چل رہی ہیں، رائے عامہ ہموار کی جا رہی ہے، انہوں نے متحدہ قومی موومنٹ کے وزراء کو یہ عطیہ دیا ہے کہ چونکہ ملک میں ایک نیا صدارتی نظام متعارف کرایا جا رہا ہے اور اس صدارتی نظام کے تحت جب وہ صدارتی نظام نافذ ہو جائے گا تو پورے ملک میں صوبوں کا خاتمہ کر دیا جائے گا اور صوبوں کا خاتمہ ہونے کے بعد جو ہے وہاں ملک بھر میں انتظامی یونٹس قائم کیے جائیں گے۔ ان انتظامی یونٹس کے سلسلے میں کراچی کو ایک علیحدہ حیثیت قرار دے دی جائے گی اور کراچی ایک الگ انتظامی یونٹس کے تحت الگ ہو جائے گا اور پورے ملک کی طرح جو انتظامی یونٹس جس طرح سے پورے ملک میں انتظامی یونٹس بنائے جائیں گے اسی طرح سے کراچی کو بھی ایک انتظامی یونٹس کی شکل دے دی جائے گی، جس کے بعد کراچی کے شہریوں کی اور سیاسی لوگوں کی شکایتوں کا ازالہ ہو سکے گا۔ اب وفاقی حکومت کی جانب سے جن لوگوں نے یہ متحدہ قومی موومنٹ کو یقین دہانی کرائی ہے تو اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو لوگ اس کے مخالف ہیں یعنی جو پیپلز پارٹی سندھ کی سب سے بڑی جماعت ہے وہ آیا اس انتظامی یونٹ کو قبول کرے گی، یہ بات ان کو ہضم ہوگی یا نہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینلز کو سبسکرائب بھی کیجئے گا، اس کو شیئر بھی کیجئے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ پاکستان زندہ باد۔